बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, टीपी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद उमैर ख़ान एडवोकेट। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पंजाब टीचर्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी जनाब सैयद जाहिद हुसैन शाह साहब। इनसे हम टीचर्स को दरपेश मसाइल के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान के अंदर टीचरों को इतने ज़्यादा मसाइल दरपेश हैं कि उनका अगर हम गिनना शुरू करें तो मेरे ख़्याल में हमारा ये आज एक दिन का इंटरव्यू जो है वो बहुत कम पड़ जाएगा। पाकिस्तान के टीचर जो हैं उनका पाकिस्तान के हर शोबे के अंदर इतना बड़ा किरदार है कि जिस शोबे के अंदर जाएं तो उसी के शोबे के अंदर हमको इन्हीं टीचर्स के पढ़ाए हुए अफसरान और दीगर तमाम लोग मिलते हैं जो इस मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन जो टीचर्स स्टूडेंट्स को बनाकर एक बड़े अफसरान के ओहदे तक पहुंचाते हैं, जब वही अफसरान बड़े ओहदों पर पहुंचते हैं वही टीचर्स के साथ एक इंतहाई हद तक अमेज़ रवैया अख्तियार करते हैं। ये भी एक अलग टॉपिक है। हम इस वक्त फ़िलहाल बात करेंगे पंजाब टीचर्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी जनाब सैयद जाहिद हुसैन शाह साहब से कि प्राइमरी स्कूल के जो टीचर्स हैं उनको इस वक्त किस किस्म के मसाइल दरपेश हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम उमैर खान साहब, बहुत शुक्रिया आपने इस प्रोग्राम में टीचर इशू पर बोलने के लिए मुझे दावत दी। असल में जो बात आपने इब्तिदा में की है कि टीचर ख़ुसूसन प्राइमरी टीचर को इतने मसाइल दरपेश हैं, उनको गिनवाना या शुमार करना एक प्रोग्राम में नामुमकिन है। जो मेन हमारे मसाइल हैं वो ये है कि जो हमारे पॉलिसी मेकर हैं वो एयर कंडीशन कमरों में बैठकर, एयर कंडीशन गाड़ियों में आकर, एयर कंडीशन दफातर में बैठकर और मुख्तलिफ सहूलियात यूज़ करके वो हमारे लिए पॉलिसियाँ तरतीब देते हैं। अगर किसी प्राइमरी टीचर को या किसी और कैटेगरी के टीचर को पॉलिसी मेकर में शामिल किया जाता तो ये मसाइल यकीनन 50% तक कम हो सकते हैं। जो मेन हमारा आजकल खुसूसन मसला चल रहा है वो हमारे महकमे ने या हमारे पॉलिसी मेकर ने 40 तलबा के लिए एक टीचर मुकर्रर कर रखा है। उमैर खान साहब, आप थोड़ा सा इसको ज़रा गहराई में लें तो वो बात ये है कि हर स्टूडेंट एक इकाई है। बिल्कुल ये नहीं है कि जिस तरह एक जो होता है रेवड़ चराने वाला गडरिये का काम नहीं है। गडरिये ने सिर्फ़ और सिर्फ निगरानी करनी होती है अपनी भेड़ों की, अपना जो वो होता है भेड़ों और बकरियों की या अपने गले की। टीचर ने हर स्टूडेंट को बतौर एक इकाई लेना होता है। खुसूसन प्राइमरी टीचर के जो मसाइल हैं उनमें ये बात शामिल है क्योंकि हमारे पास नर्सरी के खुसूसन छोटी उम्र के बच्चे आते हैं, उनको हर बच्चे को खसूसी और इनफरादी तवज्जो ज़रूरत होती है। अगर 40 तलबा के लिए महकमा या हुकूमत एक टीचर मुकर्रर करती है तो इसमें ये आता है कि हर क्लास के, अगर मैं बतौर टीचर अगर मैं देखूं अपनी नर्सरी और प्रेप की क्लास को तो 3 सब्जेक्ट पढ़ाना डेली बेसिस पर लाजमी है, उर्दू, मैथ और इंग्लिश। अगर मेरी क्लास में 20 बच्चे हैं तो अगर मैं उनको मैथ, इंग्लिश और उर्दू की फ़ी स्टूडेंट 3 कापियाँ लिख कर देता हूँ। अगर 20 बच्चे हैं तो 60 कापियाँ तो मैंने उनको लिख कर देनी है और फिर उसको चेक करना है, उनकी जो हैं गलतियाँ हैं उनको मेंशन करना है, फिर उनको सही करना है, फिर उनको चेक करना है। और इसी के साथ ही मैंने उनको नेक्स्ट डे के लिए सबक तीनों मैथ, इंग्लिश और उर्दू के सबक पढ़ाने भी हैं। मसला जो दरपेश ये है वो ये नहीं होना चाहिए कि 40 तलबा के लिए एक टीचर को मुख्तस किया जाए, क्योंकि अगर क्लास में एक क्लास में 50 स्टूडेंट हैं तो उनको एक सब्जेक्ट 45 मिनट के या 40 मिनट के पीरियड में एक टीचर पढ़ा सकता है। लेकिन चूँकि 40 बच्चे हैं, 40 बच्चे 6 क्लासों के हैं, उनके अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, हर क्लास के 6-6 सब्जेक्ट हैं कुरान मजीद समेत। आजकल हम नाज़रा और उसका तर्जमा भी ज़रूरी है।
تو اس صورت میں ہر بچہ ایک اکائی ہے، ہر بچے کے ہر سبجیکٹ کے لیے ہمیں اس کو علیحدہ وقت دینا پڑتا ہے۔ اچھا زاہد بھائی، مجھے ایک بات یہ بتا دیں کہ کیا آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہر سبجیکٹ کے لیے علیحدہ ٹیچر مختص کیا جائے، یا ایک ہی ٹیچر، جس طرح ہمارے پرائمری اسکول میں روٹین ہوتی ہے کہ ایک ہی ٹیچر ہے وہ پوری کلاس کو 6 کے 6 سبجیکٹ پڑھا رہا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ میتھ کے لیے، سائنس، انگلش کے لیے، سائنس کے لیے علیحدہ علیحدہ ٹیچر ہونے چاہیے، یا 40 کی بجائے 20 کی ریشو کر دیں یا 10 کی ریشو کر دیں؟ تو کس طرح اس کا سلوشن کیا نکلے گا؟ میں آسان کر دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو 40 اسٹوڈنٹ اور 1 ٹیچر والا جو فارمولہ ہے یہ سراسر غلط ہے۔ 1 کلاس 1 ٹیچر ہونا چاہیے، 1 کلاس 1 ٹیچر، یا 1 سبجیکٹ اور 1 ٹیچر۔ کلیئر؟ یعنی اگر 1 کلاس میں ایک اسٹوڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، اسی 1 کلاس میں 50 اسٹوڈنٹ بھی ہوتے ہیں، ایک ٹیچر 50 اسٹوڈنٹ کی کلاس کو ایک پیریڈ میں پڑھا سکتا ہے، لیکن 5 اسٹوڈنٹ یا 6 اسٹوڈنٹ اگر علیحدہ علیحدہ کلاسوں کے ہیں، میں اس طرح لوں، اگر نرسری کا ایک اسٹوڈنٹ ہے، پریپ کا ایک اسٹوڈنٹ ہے، اور پنجم تک ایک اسٹوڈنٹ ہے، تو وہ 6 اسٹوڈنٹ نہیں ہیں، وہ 6 کلاسز ہیں۔ ان کے لیے مجھے ان کو 36 سبجیکٹ پڑھانے ہیں۔ یہ فارمولہ سراسر غلط ہے، بلکہ ٹیچر پر ظلم ہے۔ ٹیچر ہمارے نفسیاتی مسائل کا شکار ہو رہے ہیں اسی وجہ سے۔ اچھا زاہد بھائی، یہ تو ایک ٹیچر اور اساتذہ کے درمیان، بچوں اور اساتذہ کی جو ایک تعداد کی شرح تھی وہ ہم نے ڈسکس کی۔ ایک اور معاملہ جو ہے پرائمری اسکول کی ٹیچرز کو درپیش ہے، وہ یہ ہے کہ ان کی پروموشنیں نہیں ہوتی۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جو ٹیچر پرائمری اسکول ٹیچر بھرتی ہوا، جب بیچارہ ریٹائر ہوتا ہے تو بھی پرائمری اسکول کا ٹیچر ہوتا ہے۔ کیا ان کے اندر پروموشن کا کوئی سلسلہ گورنمنٹ نے جاری نہیں کیا ہوتا؟ کیونکہ یہ تو بڑے کہتے ہیں نا گراس روٹ لیول سے آتے ہیں، تو ان کا تجربہ بھی زیادہ ہوتا ہے، تو ان سے زیادہ گورنمنٹ کو یا محکمہ تعلیم کو فائدہ لینا چاہیے تھا، لیکن ان کی پروموشن کا مسئلہ ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس کا مسئلہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہمارا جو محکمہ تعلیم ہے، ہر آنے والی حکومت میں، وہ اگر جمہوری ہے یا غیر جمہوری ہے، وہ سب سے پہلے محکمہ تعلیم اور اس کے بعد محکمہ صحت پر تجربات کرتی ہے، اور اس کا نتیجہ ہے خصوصاً پرائمری ٹیچر کی جو پروموشن ہے اس پر اتنے تجربات ہو چکے ہیں۔ ہر آنے والی حکومت نیا تجربہ کرتی ہے، اور جو اس کے بعد حکومت آتی ہے، نیکسٹ آتی ہے، وہ ان کے جو پالیسی بناتے ہیں، جو قانون بناتے ہیں پروموشن کو، اس کو وہ کینسل کر دیتی ہے۔ مثلا میں 26 سال سے AA ڈبل ایم ایڈ میری ایجوکیشن ہے، کوالیفیکیشن ہے، اس کے باوجود میں پرائمری سیٹ پر ابھی تک بیٹھا ہوں۔ ہمارے بعض ٹیچر تقریباً 36 سال ان کی سروس ہو گئی ہے، اور وہ MA MAd ہونے کے باوجود، بلکہ اب تو MPhil اور PhD اساتذہ میل فیمیل وہ پرائمری ٹیچر ہیں، اور وہ اسی پر کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں۔ زید بھائی، جیسے آپ نے بتایا کہ PhD ٹیچرز ہیں اور وہ پرائمری اسکول کی سیٹ پر بچوں کو الف ب اور ABC لکھنا پڑھنا سکھا رہے ہیں، تو یہ ہمارے تعلیمی نظام کے لیے ایک قابل افسوس بات ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، جس کی ٹاپک بھی ہم نے مختصراً گفتگو کی۔ یہ ٹاپک اختصار کے لائق نہیں ہیں، یہ ایسے ٹاپک ہیں جن میں ایک ایک گرہ کو کھولنے لگ بیٹھ جائیں تو کئی پروگرام اس کی زد میں آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نے کے بعد۔